अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप ऑल ऑफ़ यू आर डूइंग वेल। सो इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे यूनिट नंबर 2 हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान और इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान, यूनिट नंबर 2 ऑफ क्लास नाइन्थ और प्री नाइन्थ लेक्चर सीरीज ऑफ नेशनल बुक फाउंडेशन। सो लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं इस यूनिट के अंदर, इसके अंदर मैं टॉपिक वाइज डिस्कशन करूंगी। जैसे शिमला डेपुटेशन है तो उसको सिर्फ डिस्कस करूंगी ताकि जो है वीडियो वो शॉर्ट भी बने और आप लोगों का जो इंटरेस्ट है वो भी लूज ना हो इसके अंदर, ठीक है। सो जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं यहाँ पर बिटवीन 1906 से 1920 तक, इसके अंदर वो डिस्कशन होने जा रही है। दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम शिमला डेपुटेशन 1906। द इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्म्ड इन 1885। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, जो एक जमात थी, बेसिकली पार्टी थी, वो 1885 में बनती है। क्लेम टू बी डेडिकेटेड टू सेव गार्डिंग द इंटरेस्ट ऑफ ऑल कम्युनिटीज रिजाइडिंग इन द इंडियन सब कॉन्टिनेंट। तो बेसिकली वो ये क्लेम करती थी, वो ये बात मानती थी कि वो इसलिए बनाई गई है ताकि वो जो इंडिया के अंदर जितने भी ऑल कम्युनिटीज़ के इंटरेस्ट हैं उनको वो प्रोटेक्ट करेगी, ठीक है। जितने भी लोग हैं उनको महफूज रखेगी और चाहे वो रिगार्डलेस ऑफ एनी क्लास, कलर, क्रीड और रेस, वो सबको प्रोटेक्ट करेगी। द कांग्रेस अपोजिशन टू द पार्टीशन ऑफ बंगाल इन 1905। कांग्रेस जो थी वो अपोज करती थी कि पार्टीशन ऑफ बंगाल ना हो 1905 के अंदर, विच प्रपोज स्प्लिटिंग इट इनटू 2 प्रोविंसेस, ठीक है। जिसने क्या किया कि बंगाल को 2 प्रोविंसेस में डिवाइड कर दिया, ठीक है, उसको तोड़ दिया, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल, ठीक है। जो कांग्रेस जिस चीज़ को अपोज करती थी कि पार्टीशन ऑफ बंगाल जो 1905 में हुई थी वो नहीं होनी चाहिए, जिसकी वजह से बंगाल जो था वो डिवाइड हो गया था। क्रिएटेड मिसट्रस्ट अमंग मुस्लिम्स टुवर्ड्स कांग्रेस। तो मुसलमानों के दरमियान में मिसट्रस्ट क्रिएट हो गया, मतलब मुसलमान कांग्रेस के ऊपर बिलीव करना छोड़ बैठे थे। उन्होंने कहा कि हम उन पर बिलीव नहीं करते क्योंकि ये कांग्रेस की वजह से हुआ है। क्रिएट जो किया उन्होंने मिसट्रस्ट इस 1905 की जो हुई थी पार्टीशन, उसकी वजह से। द राइज ऑफ हिंदू नेशनलिस्ट, जितने भी हिंदू जो थे एज अ कौमियत जो है वो ऊपर उभरने लगी। मूवमेंट पोस्ट अ थ्रेट टू द मुस्लिम कम्युनिटी, मुसलमानों के लिए यह खतरा थी, ठीक है। आफ्टर द फेलियर ऑफ 1857 वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, आफ्टर जब अनसक्सेसफुल हो गई 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है, और हार गए मुसलमान भी और हिंदू भी, और ब्रिटिशर्स ने, अंग्रेजों ने गलबा पा लिया। मुस्लिम्स हु हैव बीन विक्टिमाइज्ड एंड डिसहार्टेंड रिगेन देयर कॉन्फिडेंस इन द अर्ली 20th सेंचुरी। मुसलमान जो थे वो इस चीज़ का निशाना बन चुके थे और उनका जो दिल था वो हार बैठे थे। वो जो थे उन्होंने दोबारा से अपनी ये चीज़ जो है वो रीगेन की 20th सेंचुरी के अर्ली 20th सेंचुरी में, ठीक है। ऑन द अदर हैंड, इसके बरक्स इन 1905 में द लिबरल पार्टी लेड बाय लॉर्ड जॉर्ज वॉन द इलेक्शन इन इंग्लैंड। लॉर्ड जॉर्ज ने इलेक्शंस जीत लिए लिबरल पार्टी के 1905 में यूके के अंदर, इंग्लैंड के अंदर। द लिबरल पार्टी डिक्लेयर्ड इट्स इंटेंशन टू इंट्रोड्यूस कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म इन इंडिया। उन्होंने कहा कि हम लोग अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन भी लेकर आएंगे इंडिया के अंदर। मुस्लिम लीडरशिप बिलीव दैट इट वुड बी वाइज टू प्रेजेंट मुस्लिम डिमांड्स टू द गवर्नमेंट फॉर कॉन्स्टिट्यूशन इन दिस फ्यूचर। मुसलमान जी समझते थे कि उनको चाहिए कि अपने भी कुछ डिमांड जो हैं, अपनी भी कुछ ख्वाहिशात हैं, वो ये किसके सामने रखें, गवर्नमेंट के सामने रखें। जो गवर्नमेंट कौन थी, ब्रिटिशर्स की गवर्नमेंट थी, ताकि उनको भी चाहिए कि फ्यूचर में हमें कुछ हिस्सा हमें भी दें, ठीक है, कंसिडर किया जाए हमें भी। A delegation of 35 मुस्लिम लेड बाय सर आगा खान, 35 लोगों का एक वफ्द बनकर सर आगा खान की सरबराही में, एंड रिप्रेजेंटिंग वेरियस रीजन्स ऑफ इंडिया के बहुत सारे मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखते थे, मेट विद द वायसराय ऑफ इंडिया। वायसराय उस वक्त का जो था वो लॉर्ड मंटो था। अक्टूबर 1906 के अंदर वो मिला लॉर्ड मंटो से। उधर वायसराय हुआ करते थे, ठीक है, उस दौर में, ठीक है। और वो तकरीबन कोई 20 के करीब वायसराय आए हैं तकरीबन सब कॉन्टिनेंट के अंदर। द डेलीगेशन प्रेजेंट द फॉलोइंग डिमांड ऑफ द टू द वायसराय। उन्होंने कुछ ऐसी अपनी डिमांड्स जो थी, अपनी ख्वाहिशात का इजहार वायसराय से इस तरह से किया। उनकी कुछ डिमांड्स जो थी वो कुछ इस तरह की थी। गिवन दैट द सर्कमस्टांसेस इन इंडिया are distant from England due to the presence of 2 major communities, given that the circumstances, जो सिचुएशन चल रही है इंडिया के अंदर, are distant from England, इंग्लैंड से मुख्तलिफ है, ठीक है, due to the presence of 2 मेजर कम्युनिटीज़, मुस्लिम एंड हिंदू। क्योंकि इसके अंदर कौन है, एक मुसलमान और एक हिंदू है, 2 डिफरेंट किस्म की कौमें यहाँ पर रह रही हैं, कौमियत है यहाँ पर, कम्युनिटी है। इट वॉज डिमांडेड दैट, ये ख्वाहिश की जाती है, कंसिडरिंग द मुस्लिम पॉपुलेशन माइनॉरिटी स्टेटस, मुसलमानों की जो माइनॉरिटी स्टेटस, मतलब उनको छोटी एक जमात कंसिडर किया जाता है। सिस्टम ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट शुड बी इंट्रोड्यूस इन इंडिया, अलग किस्म के इलेक्शंस जो हैं इंट्रोड्यूस कराए जाएँ, हमें सीट्स दी जाएँ, ठीक है। और इंडिया के अंदर ये सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया जाए क्योंकि मुसलमान जो हैं वो कम तादाद में, पॉपुलेशन उनकी कम है, तो उस लिहाज से इंडिया के अंदर एक ऐसा इंट्रोड्यूस कराया जाए सिस्टम जिसके अंदर मुसलमानों को भी रिप्रेजेंटेशन मिले।
اٹ واز ڈیمانڈیڈ دیٹ کوٹا ان گورنمنٹ سروسز مسٹ بی ریزرو فار مسلم. مسلمانوں کے لیے کوٹا سسٹم جو کچھ سیٹس جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے ریزرو کر دی جائیں کہ اس میں مسلمان جو ہیں وہ اپنا الیکشن لڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, الیکشن جو ہے کچھ لوگ اس سیٹ پر کھڑے ہو سکتے ہیں اور اس سیٹ کو کہ لیے, ٹھیک ہے, اس سیٹ پر رہتے ہوئے وہ کوئی نہ کوئی بڑی جو ہے سیٹ وہ بھی حاصل کر سکتے. ڈیلیگیشن ڈیمانڈیڈ دیٹ مسلم ججز شوڈ بی اپوائنٹڈ ان کورٹ ٹو ہینڈل کیسز انوالونگ مسلم. تو انہوں نے کہا کہ جو مسلمانوں کے لیے مسلمان جج, جو مسلمان کا جو ہے چیف جسٹس جس طرح ہوتے ہیں وہ بھی ہونے چاہیے جو کہ جج کرے مسلمانوں کے مسائل کو. ٹھیک ہے, دا ڈیلیگیشن از ہائی لائٹڈ, ڈیلیگیشن ہائی لائٹڈ جو وفد تھا اس نے یہ بھی بتایا دا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ مسلم ان انڈیا. ٹھیک ہے, ہسٹوریکل جو تاریخ میں مسلمانوں کا کیا بیک گراؤنڈ ہے, اینڈ ڈیمانڈیڈ ایڈیشنل سیٹ فار دیم. اور مسلمانوں نے کہا کہ ہمیں کچھ مزید جو ہیں سیٹیں وہ بھی دی جائیں ان لیجسلیٹو اسمبلی بیونڈ دیئر پروپورشنیٹ پاپولیشن. بے شک ہمیں پاپولیشن کے اکارڈنگلی نہ دی جائے, ٹھیک ہے, لیکن ہمیں لیجسلیٹو اسمبلی میں جہاں پر لا میکنگ ہوتی ہے ادھر بھی ہمیں جگہ دی جائے. اٹ واز ڈیمانڈیڈ دیٹ محمدن اینگلو اورینٹل کالج شوڈ بی گرانٹیڈ یونیورسٹی اسٹیٹس. اور ایم اے او کالج جو تھا سر سید احمد خان کا, اس کو یونیورسٹی کا جو اسٹیٹس ہے وہ دے دیا جائے. یہ ان کی کچھ ڈیمانڈس تھیں. واسرائے لارڈ منٹو شو ریسپیکٹ ٹو دا مسلم ڈیلیگیشن اینڈ انشور دیٹ دیئر ڈیمانڈس ول ناٹ بی اگنورڈ. انہوں نے ان لوگوں کو یہ بات کی وہ یقین دہانی کرائی کیونکہ جو کچھ بھی خواہشات ہیں وہ اگنور نہیں کی جائیں گی. ٹھیک ہے جی, تو اس کے بعد سکسیس ہے, سکسیس آف شملہ ڈیپوٹیشن, یہ کتنا پرسنٹ یہ جو تھا یہ فائدے میں رہا, ہمیں کتنا کامیاب نظر آیا. دا مسلم کمیٹی ہیڈ بین فیسنگ چیلنج سنس 1857 سے وہ مسائل کا شکار تھی. شملہ ڈیپوٹیشن بورڈ اباؤٹ سم سکسیس فار دا مسلم نیشن, کچھ کامیابی لے کر آئی. پہلا پوائنٹ تھا شملہ ڈیپوٹیشن برج دا گیپ بٹوین مسلمز اینڈ برٹش گورنمنٹ. اس نے بیسیکلی جو ڈفرینسز تھے مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان میں اس کو فل کیا. دا شملہ ڈیپوٹیشن بوسٹڈ دا کانفیڈنس آف دا مسلم کمیونٹی. مسلمان کی جو کمیونٹی تھی ان کی کانفیڈنس کو, ان کا جو اندر کی جو ہے کہہ سکتے ہیں شائنس تھی وہ بھی دور کر دی. دا سکسیس آف شملہ ڈیپوٹیشن پیو دا وے فار اسٹیبلشمنٹ آف آل انڈیا مسلم لیگ. تو بیسیکلی آل انڈیا مسلم لیگ کو کھولنے کے لیے بھی, ایک نئی جماعت جو مسلمانوں کے لیے کام کرے وہ کھولنے کے لیے بھی ایک نیا ایک کامیابی کا ذریعہ جو ہے وہ بنی. The demand for separate electorate for Muslims was accepted through 1909 منٹو مارلے ریفارم. اور مسلمانوں کے لیے الگ سے جو سیپریٹ الیکٹوریٹ مطلب سیٹس کا انتخاب جو تھا وہ بھی ایکسیپٹ کر لیا گیا, اور 1909 کے منٹو مارلے ریفارم میں اس میں ان کو یہ رائٹس دے دیے گئے. The Muslims were recognized as a separate nation through the acceptance of separate electorate demand. تو بیسیکلی مسلمانوں کو ایک الگ سے قوم سمجھا گیا, ٹھیک ہے, جب انہوں نے ایکسیپٹ کیا کہ مسلمانوں کو الگ سے سیٹ دی جائیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے جی دا مسلم فیلٹ دیٹ دے کوڈ پریزنٹ دیئر ڈیمانڈ ڈائریکٹلی ٹو دا برٹش گورنمنٹ وداؤٹ سپورٹ آف انڈین نیشنل کانگریس. تو مسلمانوں کو لگا کہ یہ اپنی ڈیمانڈز آرام سے برٹش گورنمنٹ کو, انگریزوں کو دے سکتی ہیں اپنی خواہشات جو ہیں, ہمیں کسی بھی سپورٹ کی انڈین نیشنل کانگریس جو کہ ہندوؤں کی جماعت تھی اس کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بیسیکلی تھا شملہ ڈیپوٹیشن جو کہ 1906 کے اندر ہوا تھا, جس میں انہوں نے بتایا کہ مسلمانوں کو الگ سے سیٹس دی جائے, سیپریٹ الیکٹوریٹس ہونے چاہیے, لیجسلیٹو اسمبلی میں ہمیں سیٹس دی جائے, مسلمانوں کی ایک الگ جماعت ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, جس نے ہیلپ کی ان کو بنانے کے لیے. ٹھیک ہے, سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ. ان دس ویڈیو وی ہیو ڈسکس اباؤٹ شملہ ڈیپوٹیشن. ان مائی نیکسٹ ویڈیو آئی ایم گوئنگ ٹو ڈسکس اباؤٹ آل انڈیا مسلم لیگ کا جو قیام تھا وہ کیسے ہوا. ٹھیک ہے, دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس ان دا نیکسٹ ویڈیو. سو اف یو ہیو اینی queries you can ask me in the comment section. Please like, subscribe and share my channel. Thank you so much for watching.